अब राज करेगी, अब राज करे। पीपी ने हुकूमत की, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने हुकूमत की, सिर्फ से सिर्फ उन लोगों ने अपने मुफाद और अपने फायदे के इतने लोग नून लीग पे किसी पार्टी ने भी इस तरह लोग इकट्ठे न किए होंगे। ये नजरिए पर इकट्ठे किए गए लोग हैं, जो कि हमारा नजरिया पाकिस्तान नजरियाती पार्टी का नजरिया है कि एक खुद मुख्तार पाकिस्तान। तो जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है? ठीक है, खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। किधर से आए? सर हम गिलगित बल्दिस्तान से। गिलगित से सिर्फ जलसे के लिए आए? बिल्कुल जलसे के लिए। जलसे में आने की क्या वजह है? सर वजह यह है कि देखें, अगर पिछले 74 सालों से हम देखें पाकिस्तान में, हमारे पाकिस्तान आज़ाद हुआ, हमारे गिलगित के अंदर कोई ऐसा काम नहीं किया इन हुकूमतों ने जिसकी वजह से हमें यह कदम उठाना पड़ा। अगर आप देखें, पीपी ने हुकूमत की, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने हुकूमत की, सिर्फ से सिर्फ उन लोगों ने अपने मुफाद और अपने फायदे के लिए सिर्फ उन लोगों ने हमसे वोट लिया। उसी वक्त ये अपने चेहरे दिखाते हैं जिस वक्त उनको वोट की जरूरत पड़ती है। वोट के बगैर ये अपने चेहरे नहीं दिखाते। गिलगित बल्तिस्तान अगर 74 सालों में अब तक डेवलप कर दिया होता, पाकिस्तान का एक हिस्सा है गिलगित बल्तिस्तान। हम पाकिस्तानी है, पाकिस्तानी कौम है। हम हमारे गिलगित में आप चले जाएं, गिलगित के हर पत्थर पत्थर, हर दीवार दीवार में दिल दिल पाकिस्तान, जान जान पाकिस्तान लिखा होगा। लेकिन अगर देखा जाए हमारे हुक्मरान, कोई पाकिस्तान गिलगित बल्तिस्तान के अंदर कोई ऐसा काम नहीं। हमारे नौजवान इतने वेल एजुकेटेड, कोई नौकरियां नहीं, कोई कुछ नहीं, वेल इतने पढ़े लिखे होने के बावजूद भी लोग दुकानों में जाके काम कर रहे हैं। अच्छा, नवाज शरीफ के जलसा होता है, कीमे वाले नान बिरयानी देते हैं। शहीद सियालवी साहब आपको क्या दे रहे हैं? देखो, हमें शहीद सियालवी की तरफ से मोहब्बत, हमें खुद मुख्तियार पाकिस्तान चाहिए। ये रोटी चावल कपड़ा उनका काम था, उन करने के बाद फिर भी हमें आज़ादी नहीं मिल सकती। अगर हमें आज़ादी मिले तो हम खुद फैसले खुद करें, हमारे फैसले हम खुद करें तो फिर आज़ाद हैं। रोटी कपड़ा और आटे की मिसालें देकर 74 सालों से पाकिस्तान को डेवलप करने नहीं दिया। क्या समझते हैं मुल्क में ये जो PNP पाकिस्तान नजरियाती पार्टी, ये अच्छा साबित हो सकती है? इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा साबित होगी। हमारी पॉलिसी ऐसी, हम अपनी पॉलिसी के तहत काम करेंगे, इंशाल्लाह हमारा मुल्क तरक्की पजीर हो जाएगा इंशाल्लाह। आप भाई किधर से आए? मैं बेसिकली डिप्टी जनरल सेक्रेटरी हूँ ज़िला रावलपिंडी का, और मैं पिंडी का ही रहायशी हूँ। और आज हमारे 12 नवंबर लियाकत बाग के जलसे में हमारा आने का मकसद ये था कि हम अवामी रेफरेंडम साबित कर सके उन जमातों को जिन्होंने 75 साल में हमारे इस मुल्क को तबाह बर्बादी के किनारे पर लाके खड़ा कर दिया। एक ये हमारा मुल्क वो मुल्क था जो एक दफ़ा एशियन टाइगर माना जाता था, लेकिन आज वो ये मुल्क है जो माली माशी बुरहान से दो चार है। ये किन वजह से? ये इन सियासतदानों की वजह से। तो इंशाअल्लाह हमारे कायद शहीद सियालवी साहब अवाम के लीडर हैं, अवाम के लीडर, सियासतदानों के लीडर नहीं है। ये वो शख्स है जिसने गलियों से महल्लों से सियासत शुरू की है, और आज आपके सामने ये भरा हुआ पंडाल नजर आ रहा है कि सियासत करना इसे कहते हैं। सियासत लोगों की भलाई का नाम है, अपनी अयाशियों का नाम नहीं है। हमारी पार्टी ने ये चीज़ को साबित किया है। 1.5 साल बने हमारी पार्टी को बने हुए, और आप इस अवाम, जरा कैमरा उस तरफ मोड़िएगा, इस अवाम का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये नानों की, कीमे वाले नानों की बिरयानी की सियासत के लिए नहीं आए। ये सारे भाई अपने एक्सपेंसेस पे आए हैं, पैसों पे नहीं लाए गए। अवाम का रेफरेंडम इसे कहा जाता है। इतना बड़ा जलसा, इतने लोग नून लीग पे किसी पार्टी ने भी इस तरह लोग इकट्ठे न किए होंगे। ये नजरिए पर इकट्ठे किए गए लोग हैं, जो कि हमारा नजरिया पाकिस्तान नजरियाती पार्टी का नजरिया है कि एक खुद मुख्तार पाकिस्तान। आप भाई किधर से आए? मैं रावलपिंडी से हूँ, जाकरे से हम आए हैं। हमारे इमरान भाई जो है वो MPA का इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो इस वजह से हम इनके साथ आए हैं पार्टी में। आने वाले इलेक्शन में क्या समझते हैं, मुल्क प्राइम मिनिस्टर बन सकते हैं? देखें, प्राइम मिनिस्टर बने ना बने, CM बने ना बने, लेकिन हमें चाहिए कि ये हमारा मुल्क जो है वो खुद मुख्तार बने। ये हमारा मुल्क के फैसले हमारे मुल्क में हो, ना कि ये अमेरिका और ये हमारे जर्नैल करें। हमारे मुल्क एक खुद मुख्तार मुल्क हो, हमें बस ये चाहिए, और तो कुछ भी नहीं चाहिए कि ना नान, ना कीमे वाले नान, ना कुछ, ना का बस। शेख सियालवी साहब कह रहे हैं कि सबसे बड़ा जलसा होगा, नवाज शरीफ से बड़ा जलसा हो। क्या समझते हैं, जलसा बड़ा हो सकता है? जी अल्हम्दुलिल्लाह जलसा बड़ा हो सकता है। वहाँ पैसे कीमे वाले नान का जलसा था, यहाँ किसी कीमा या पैसे वाला जलसा नहीं। यहाँ मेरे जानिसार शहीद तेरे जानिसार अब राज करेगी, अब राज करेगी। जी भाई आप बताएं, किधर से आए? मैं बिसाल से आया हूँ जी बिसाल अटक से ताल्लुक है मेरा। क्यों आए हो? देखें, पहली बात तो ये है कि मेरा अपना भी चैनल है
اور ہم لوگ ہمیشہ میرے ایک کوشش ہوتی ہے کہ ہم لوگ جو ہے سوشل سروس یا سوشل ایشوز کو اجاگر کریں, اور پہلا لیڈر میں نے ایسا دیکھا, میں نے الحمدللہ سب کو کور کیا ہے, چاہے پی ٹی آئی ہو چاہے پی ایم ایل این ہو, لیکن میں نے صرف ایک ایسا لیڈر دیکھا ہے جو کہ آ کر عوام میں کھڑے ہو کر, یہ جتنے بھی لوگ آئے ہوئے ہیں یہ حقیقی لوگ ہیں. آپ دیکھیں جب لاہور جلسے ہوتے ہیں تو وہاں پر 10-12 دنوں پہلے سے گاڑیاں لے کے جائی جاتی ہیں کہ عوام کو اکٹھا کیا جاتا ہے اور باؤنڈ کیا جاتا ہے, لیکن آپ دیکھیں گیٹ چاروں طرف سے کھلے ہوئے ہیں. پہلا ایسا لیڈر ہے, یہ سارے حقیقی لوگ آپ کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں. اور میں خود پرسنلی شہید صاحب سے ابھی بھی میری ملاقات ہوئی, تھوڑی دیر پہلے ہم لوگ بات کر رہے تھے, انہوں نے ایک بات کی ہے کہ آپ جب جلسہ گاہ میں آئیں آپ نے یہ حفاظت کرنی ہے کہ آپ کی مائیں بہنیں بھی جو جلسے میں آئی ہیں آپ نے ان کی بھی حفاظت کرنی ہے. دوسری بات, آپ ہمارے جلسے میں نہ آپ کو کوئی عورت ناچتی ہوئی نظر آئے گی, نہ ہمارے جلسے میں کوئی بے حیائی نظر آئے گی, نہ یہ کسی ایسی جماعت کا جلسہ ہے جہاں پر کوئی ایسی جماعت میں کبھی بھی ایسا آپ کو نظر نہیں آئے گا. یہاں پر صرف اور صرف حیا کا کام ہوگا. اور انشاءاللہ آج شہید حیدر سیالوی صاحب جو آپ لوگوں کو یہاں پہ دیں گے ایک ریفرینڈم کی صورت میں, جو آپ لوگوں کو ایک میسیج دیں گے, وہ میسیج انشاءاللہ جلد آپ لوگوں کو نظر بھی آئے گا کہ امپلیمنٹ ہوگا. اور جہاں تک آپ کا سوال تھا تھوڑی دیر پہلے آپ کہہ رہے تھے کہ شہید حیدر سیالوی صاحب وزیر اعظم, دیکھیں اس وقت جو وقت ہے وہ وزیر اعظم بننے کے لیے جدوجہد نہیں ہے. ہماری جدوجہد یہ اگر ایک سیٹ بھی نکلتی ہے ہماری تو اس ایک سیٹ کا مقصد یہ ہوگا, دیکھیں برائی کو دل سے جاننا برا یہ ٹھیک ہے, لیکن اس کے سامنے ڈٹ کے کھڑا ہو جانا. اگر کوئی ایک بندہ بھی ہمارا ادھر چلا جاتا ہے اور جا کے ادھر الیکشن لڑ کے جیت کے جاتا ہے تو ادھر اتنا ہی مضبوط ہوگا جتنا ہے یہ پوری عوام مضبوط ہے. ہمارے ایک بندہ بھی اگر قومی اسمبلی میں یا صوبائی اسمبلی میں گیا وہ شہید حیدر صاحب کی آواز ہوگا. اور انشاءاللہ شہید حیدر سیالوی صاحب جو کہ بسال اٹک کی سیٹ لڑ رہے ہیں انشاءاللہ وہ 2/3 اکثریت کے ساتھ جیتیں گے. یہ کنفرم فیصلہ ہے. میں آپ کو کہا, میرے ابو نے خود الیکشن لڑا ہے بسال کی سیٹ سے, اور میں آپ کو بتا سکتا ہوں وہاں سے شہید حیدر صاحب کی جیت کنفرم ہے. اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے, یہ آپ دیکھ لیں سارا. جی دیکھیں آگے پارٹی جا سکتی ہے, بالکل جا سکتی ہے, لیکن ہر چیز کو تھوڑا ٹائم دینا چاہیے. ہم نے 70 سالوں میں مختلف پارٹیوں کو آزمایا ہے, لیکن میرے حساب سے ایک نظریاتی پارٹی, اگر آپ اس کے نظریے کی بات کرتے ہیں نظریہ کیوں ہے, تو میرے خیال سے آپ کو یاد ہوگا جب 28 دن ایک اسرائیلی بندے نے اسلام آباد میں پرچم لگا کر اور کیمپ لگا کر بیٹھا ہوا تھا, تو اس ٹائم میرے خیال سے شہید حیدر سیالوی صاحب ہی تھے جو گئے تھے اور انہوں نے پرچم پھاڑا تھا اور اس بندے کو لتر لگا کے باہر بھیجا تھا. اس کے بعد احتجاج کرنے میں اگر آپ بات کرتے ہیں تو ڈاکٹر عافیہ صدیقہ کا کیس کس نے اٹھایا, وہ شہید حیدر سیالوی صاحب نے اٹھایا تھا. اگر آپ اس کے بعد آگے چل کے اور مثالیں سننا چاہتے ہیں تو آپ ایک اور مثال دیکھ لیں کہ جب یہ یہاں پر ہمارے یہ پی ٹی وی کے چیئرمین صاحب تھے, انہوں نے خود اپنے وفد کو اسرائیل بھیجا ہے, اس پر بھی آواز اٹھانے والے شہید حیدر سیالوی صاحب تھے. تو بات یہ ہے کہ پی این پی کو سپورٹ کرنے کا مقصد ایک پیچھے نظریہ ہے. وہ نظریہ یہ ہے کہ ہم نے ہمیشہ سے اس پارٹی کو سپورٹ کیا ہے جو کہ ہمیشہ نظریاتی رہی ہے. تو انشاءاللہ جب تک ان کے ساتھ ہیں, اگر یہ نظریاتی رہیں تو ان کے ساتھ رہیں گے. اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ کیونکہ میں شہید حیدر سیالوی صاحب کا اسٹوڈنٹ بھی ہوں, میں نے ان سے پڑھا بھی ہے, تو مجھے امید ہے کہ آگے چل کے انشاءاللہ ہم اس پارٹی کو بہت عروج پہ دیکھ رہے ہیں, اور اگر ایک سیٹ بھی جیت گیا تو انشاءاللہ کامیاب ہو جائیں گے.